हालेलुया। खुदा उनके नाम की तारीफ़ हो, खुदा उनके नाम की प्रस्तुत हो और खुदा उनके नाम की सताइश हो। आज एक मरतबा फिर हम खुदा उनके घर में मौजूद हैं, उसकी प्रस्तुत के लिए, खुदा उनकी सताइश के लिए। इससे पहले कि हम खुदा उनके कलाम में चलें और आई होप कि चर्च की जो प्रेयर चेन है और चर्च की जो फास्टिंग चेन है वो बड़े एहसन तरीके से, अच्छे तरीके से चल रही होगी। और जैसा कि आपके साथ उसे नोएल भाई ने शेयर किया है, जितने लोग भी उस प्रेयर और फास्टिंग चेन में शामिल हो सकते हैं, मैं सबको इनकरेज करता हूँ। यंगस्टर्स को, बच्चों को, संडे स्कूल टीचर्स को मैं बहुत कहना चाहता हूँ कि बड़ा सीरियसली इस प्रेयर चेन को लें। सेकेंडली, मैं कॉन्ग्रेचुलेट करता हूँ दीना को एज अ संडे स्कूल टीचर। पहले अबीतल सीनियर टीचर थी सीनियर संडे स्कूल की, और मिश्मा हारून जूनियर टीचर थी, और अब मिश्मा हारून जो हैं वो सीनियर टीचर हैं और जो दीना हैं वो जूनियर टीचर हैं। खुदा उनका शुक्र है कि अभी तक संडे स्कूल में जितने भी टीचर्स हैं वो इसी संडे स्कूल का क्या उसको कहते हैं, इसी चर्च के संडे स्कूल, किसी वक्त संडे स्कूल के स्टूडेंट्स थे। मिश्मा सलीम, मिशाइल सलीम और अलीना। अब वो आहिस्ता आहिस्ता चीज़ों को, रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ को टेक अप कर रहे हैं और चर्च के तमाम डिपार्टमेंट्स में हम लोग ऐसा ही देख रहे हैं। उसके अलावा चंद एक लोग में भी थोड़ा सा, अभी मैं सरमन शुरू करने को हूँ, लेकिन वैसे लोग थोड़ा सा एक दो लोगों, चंद लोगों ने कॉल किया कि जी क्रिटिसिज्म है, मुख्तलिफ़ किस्म का क्रिटिसिज्म हो रहा है कि आप यहाँ पे नहीं हैं। तो एक चीज़ मैंने खुदावंद के कलाम में से जो सीखा है, स्पेशली खुदावंद यीशु मसीह की टीचिंग से जो मैंने सीखा है कि अपने दरवाज़े, जो पीछे से दरवाज़े जहाँ से लोगों के क्रिटिसिज्म की आवाज़ आए, हंसने की आवाज़ आए, मॉकरी की आवाज़ आए, वो बंद करें और जो खुदावंद ने आपको विज़न दिया है, जो खुदावंद ने आपको खिदमत दी है, उस खिदमत में आप लगे रहें। और इस कलीसिया का एक विज़न है, इस कलीसिया का मेरी एक विज़न है जो इस कलीसिया से अटैच्ड है और हमेशा रहेगी। और खुदावंद हमें मौज़ाना तौर से उस रोया की तरफ लेकर जा रहा है। मुझे याद है कि जब हम इस जगह पर आए तो हमारे पास कुछ भी नहीं था, बल्कि जब हम एक सेटअप से निकले जो कि इसी कलीसिया ने बनाया था, हम सब कुछ छोड़ के और ख़ाली हाथ से निकले थे। और जब हम इस जगह पर आए जहाँ पे आज इबादत हो रही है, तो हमारे पास कुछ भी नहीं था और इट वाज तकरीबन 10 से 12 लाख रुपए का हमें एक्सपेंस नज़र आ रहा था आगे। और चर्च के कुछ जो ओहदेदारान हैं वो परेशान थे कि इस तरह ये कैसे होगा। और जब हमने किराए पे लिया सारा कुछ, तो अंकल मैनुअल ने कहा ये तो बड़ा एक्सपेंस है, तो हम कैसे इन चीज़ों को कैसे करेंगे। लेकिन मैं तमाम क्रेडिट उनको लोगों को देता हूँ जो लोग दुआ में रहते हैं, क्योंकि हमने जो कुछ भी अचीव किया है अभी तक अपनी लाइफ में, अपनी पर्सनल लाइफ में, वो सब कुछ दुआओं की वजह से है। और इसलिए क्रिटिसिज्म से ज़्यादा दुआओं पर ध्यान दिया करें। और जब आप 10 से 12 लाख रुपए का ये चर्च एक्सपेंस जमा कर रहे थे और जब सब कुछ हुआ, हमने सारा कुछ लिया, तो दुआओं से हुआ, पॉजिटिव एनर्जी से हुआ, ना कि क्रिटिसिज्म से। इन चीज़ों से परेशान ना हुआ करें। हमारी एक रोया है और हम उस रोया पर गामजन रहेंगे। दुआ करते रहें कि खुदावंद जल्द अज जल्द, बल्कि
हमारी तो हम तो चाहते हैं जल्द अज जल्द हो, लेकिन खुदावंद के अपना वक़्त है जब भी खुदावंद हमें मुहैया करे। हालेलुया। सो आपको मालूम है कि क्रिसमस डेज़ में, अब जैसा कि क्रिसमस आने को है, तो हम लोग ज़्यादातर कॉन्सेंट्रेट, आम दिनों में तो हम हर चीज़ को स्टडी करते हैं, लेकिन क्रिसमस डेज़ में हम स्पेशली फोकस करते हैं खुदावंद यीशु मसीह पर, कि खुदावंद यीशु मसीह कौन है। हालेलुया। और अब हम जो भी सरमन्स मेरी तरफ से होंगे वो सिर्फ खुदावंद यीशु मसीह पर कंसंट्रेट करेंगे, और बल्कि आने वाले दिनों में हम ये भी देखेंगे कि पुराने अहदनामा में खुदा किस तरह काम करता था, खुदा के ज़हूर क्या थे। बहरहाल आज हम देखेंगे खुदावंद यीशु मसीह के ताल्लुक से और द इम्पोर्टेंस ऑफ डॉक्ट्रिन, एक डॉक्ट्रिन की, एक तालीम की अहमियत क्या है। सो हमेशा से एक क्वेश्चन रहा खुदावंद यीशु मसीह के ताल्लुक से, और बदकिस्मती से ये आज भी क्वेश्चन किया जाता है। मैं इसलिए बदकिस्मती कहता हूँ, क्रिश्चियन सर्कल्स में, मतलब जो बाहर के लोग हैं वो तो सवाल करते रहे, उनका तो कोई मसला नहीं है, लेकिन क्रिश्चियन सर्कल्स में जो मसीही लोग हैं और ऐसे लोग हैं जो कलीसियाओं में जाने वाले हैं, राइट, वो भी खुदावंद यीशु मसीह पे क्वेश्चन करते हैं कि वो कौन है। सो अगर हम अपनी बाइबल को प्रॉपरली स्टडी करें, इसलिए मैं हमेशा इनकरेज करता हूं, एक बात पे मैं डिस्करेज करता हूं कि वो बाइबल्स ना पढ़ें जिनके साथ कमेंट्री होती है। मेरी बात समझने की कोशिश करें। वो बाइबल्स ना पढ़ें जिनके साथ वो नीचे कमेंट्री दी होती है, क्योंकि कई एक मर्तबा हम लोग ये टेम्पटेशन होती है कि यार ये आयत मुझे समझ नहीं आ रही है, चलो मैं नीचे से कमेंट्री में पढ़ लूं। अब वो कमेंट्री जो है वो किसने लिखी है, वो किस नज़रिए का आदमी है, वो क्या कॉन्सेप्ट रखता है, वो तो अपने नज़रिए से लिखेगा। वो मॉर्मन है, वो जेहोवा विटनेस है, वो लेटर डे सेंट्स हैं, वो हर बंदा अपने नज़रिए से एक कमेंट्री लिखेगा, राइट। सो बाइबल को आप विदाउट कमेंट्री पढ़ें, और अगर कोई शख्स आपको कलाम सिखाता है तो डोंट अलाउ एनीवन कि वो आपको बुक्स का रेफरेंस दे। वो शख्स अगर आपको बाइबल में से रेफरेंस दे तो दैट इज गुड। सो हम खुदावंद के कलाम में से देखेंगे एक सवाल खुदावंद यीशु के ताल्लुक से कि खुदावंद यीशु कौन है। मेरे साथ देखें बाइबल में से मुकद्दस मत्ती रसूल की अंजील। हम सब खुदावंद के कलाम के एहतराम में खड़े होंगे और ये 4 हवाला जात हैं जो हम खड़े खड़े पढ़ेंगे। मुकद्दस मत्ती रसूल की अंजील और उसका 16वां बाब और उसकी 14वीं आयत से। उन्होंने कहा, बाज यूहन्ना 13वीं आयत से पढ़ रहा हूं। जब यीशु कैसरिया फिलिप्पी के इलाका में आया तो उसने अपने शागिर्दों से यह पूछा कि लोग इब्ने आदम को क्या कहते हैं। उन्होंने कहा, बाज यूहन्ना बपतिस्मा देने वाले कहते हैं, बाज एलिया, बाज यर्मिया या नबियों में से कोई। उसने उनसे कहा, मगर तुम मुझे क्या कहते हो। शमौन पतरस ने जवाब में कहा, तो जिंदा खुदा का बेटा मसीह है। हालेलुया। इसके साथ ही हम देखेंगे मुकद्दस यूहन्ना की अंजील उसका 12वां बाब मुकद्दस यूहन्ना की अंजील उसका 12वां बाब और उसकी 19वीं आयत। बस फरीसियों ने आपस में कहा, सोचो तो
तुमसे कुछ बन नहीं पड़ता, देखो जहां उसका पैरो हो चला। इसके साथ ही हम देखेंगे मुकद्दस लूका की इंजील। आप सब तशरीफ रखें। खुदावंद के कलाम का पढ़ा जाना और सुना जाना हम सब के लिए बाइस से बरकत हो। तशरीफ रखें। अब हम एक और हवाला देखेंगे, मुकद्दस लूका की इंजील, उसका 5वां बाब और उसकी 21वीं आयत। इस पे फकी और फरीसी सोचने लगे कि ये कौन है जो कुफर बकता है, खुदा के सिवा और कौन गुनाह मुआफ कर सकता है। वहां पर तो जिंदा खुदा का बेटा मसीह है, यहां पर ये कौन है, खुदा के सिवा और कौन गुनाह मुआफ कर सकता है। मेरे साथ एक और हवाला देखें, मुकद्दस यूहन्ना की इंजील, उसका 20वां बाब और उसकी 28वीं आयत। खुदावंद के कलाम में लिखा है, तूमा ने जवाब में उससे कहा, आए मेरे खुदा, आए मेरे खुदावंद, आए मेरे खुदा। यीशु ने उससे कहा, तू तो मुझे देखकर ईमान लाया, मुबारक वो हैं जो बगैर देखे ईमान लाए। हालेलुया। ये क्वेश्चन कि यीशु कौन है, ये क्वेश्चन हमेशा से रहा है और हमेशा रहेगा। लेकिन जैसे जैसे हम खुदावंद के कलाम में गहरे होते जाएं, खुदावंद अपने मुकाशवा को हम पे खोलता जाता है। आजकल डिफरेंट कॉन्सेप्ट्स हैं, जैसा कि यहोवा विटनेस का एक कॉन्सेप्ट है। वो समझते हैं कि खुदावंद यीशु मसीह मकाइल फरिश्ता है और जितनी भी मखलूकात हैं, तख्लीकात हैं, उनमें से सबसे बुलंदतर खुदावंद यीशु मसीह है। यहोवा विटनेस जो है वो खुदावंद यीशु मसीह को मिकाइल फरिश्ता कहते हैं। चंद एक लोग हैं वो कहते हैं कि खुदावंद यीशु मसीह कादर खुदा है, लेकिन वो कादर मुतलक नहीं है। ही इज़ माइटी गॉड बट ही इज़ नॉट ऑल माइटी गॉड। फिर मॉर्मन्स जो हैं जिनके सबसे खूबसूरत इबादत गाहें होती हैं, यहाँ पे भी मैं अगर किसी इबादत गाह पे मेरा ध्यान जाता है तो मैं जब भी पूछता हूँ कि यार ये इबादत गाह किन की है, तो वो हमेशा कहते हैं कि ये मॉर्मन्स की हैं। जिन लोगों को बड़ा शौक होता है कि यार किसी बड़े बड़े बारों सोना जिहा इमारत नज़र आनी चाहिए, तो हमेशा मोस्टली वो मॉर्मन्स के गिरजियां 'ਚ चले जाते हैं, ਜਿਹੜੇ ਇਮਾਰਤਾਂ ਵੇਖ के जाते हैं कि ਵੱਡਾ ਜਿਹਾ ਪਿਲਰ ਹੋਵੇ ਤੇ ਇੰਜ ਹੋਵੇ ਪਤਾ ਲੱਗੇ ਕਿ ਅਸੀਂ ਕਿਤੇ ਜਾਣ ਡਏ ਆ, ਤੇ ਉਹ ਮੋਸਟਲੀ ਮॉर्मन्स के गिरजियां 'ਚ चले जाते हैं क्योंकि वो उन्होंने इमारतां बड़ियां सोहणियां होंदियां। बहरहाल मॉर्मन्स ये बिलीव करते हैं कि यीशु मसीह एक खुदा है, खुदावंद है, लेकिन हर इंसान खुदा या खुदावंद बन सकता है। और उसके बाद मेसियानिक ज्यूज़ हैं। जो मेसियानिक ज्यूज़ हैं वो खुदावंद यीशु मसीह को उस्ताद मानते हैं, और खैर वो एक अजीब ही कॉन्सेप्ट है, लेकिन वो खुदावंद यीशु मसीह को खुदा नहीं मानते। याद रखें कि डॉक्ट्रियंस बहुत ज़्यादा, हम क्या ईमान रखते हैं, हमारा क्या एतकाद है, ये बहुत ज़्यादा अहमियत रखता है। अक्सर वो लोग भटक जाते हैं जो लोग बाइबल नहीं पढ़ते। हालेलुया। जब भी आपके पास कभी यहोवा विटनेस वाले आते हैं तो वो जब बाइबल में से आयत पढ़ते हैं तो वो हमेशा आधी आयत पढ़ते हैं,
وہ صرف وہ چیز پڑھتے ہیں جو ان کو سوٹ کرتی ہے. لیکن جو کلام مقدس کو جاننے والے لوگ ہیں وہ جانتے ہیں کہ انہوں نے آدھی ورس پڑھی ہے، جو اگلا حصہ ہے یا پچھلا حصہ ہے وہ نہیں پڑھا. سو بائبل ریڈنگ یہ سب سے زیادہ اہم ہے. ہاللیلویا. یاد رکھیں کہ ہماری جو تعلیم ہے، جس چیز پر ہم اعتقاد رکھتے ہیں، وہ بہت زیادہ اہم ہے. ڈاکٹرین میکس دا ڈفرنس. ہم یہ تو اسٹڈی کریں گے خداوند یسوع مسیح کون ہے، لیکن ابھی ہم تھوڑی دیر یہ دیکھیں گے کہ ہمارا جو ایمان ہے، ہماری جو تعلیمات ہیں، وہ ہماری زندگی میں، ہماری زندگی کی بلیسنگز میں ان کا دار و مدار ہوتا ہے. کئی ایک مرتبہ ہم اپنی ڈاکٹرینز کی وجہ سے، ہم اپنے ایمان کی وجہ سے خدا سے برکت نہیں پاتے ہیں. ہاللیلویا. سو ہمیں ایک چیز پر فوکس کرنا چاہیے. ہماری تعلیم کسی ڈینومینیشن سے ریلیٹڈ نہ ہو، لیکن ہماری تعلیم جو ہے بائبل مقدس کے مطابق ہو. ہاللیلویا. بہت سارے لوگ ہمارا گرجا اس پر نہیں مان رکھتا. بھائی تھوڑا گرجا نہیں رکھتا تو نہ رکھے. اگر بائبل چ لکھیا ہے تو وہ تسی تے میں وی آر باؤنڈ ٹو ہیو اے فیتھ آن دیٹ. وی آر باؤنڈ ٹو بلیو دیٹ. میرے ساتھ دیکھیں، کیونکہ یہ ایک سارٹ بائبل اسٹڈی ہے، خداوند یسوع کے تعلق سے ہم سیکھیں گے. لیکن آج ہم جس چیز کو دیکھ رہے ہیں کہ ڈاکٹرین میکس دا ڈفرنس. جو تعلیم ہے وہ ہماری زندگیوں میں بہت زیادہ امپورٹنس رکھتی ہے. اس لیے جب آپ اعمال پڑھتے ہیں، اور جب میں اعمال پڑھتا ہوں تو اعمال کی کلیسیا میں آپ یہ دیکھیں گے کہ تقریباً پورا چیپٹر جہاں بھی رسول گئے انہوں نے خداوند یسوع مسیح کی تعلیم دی. جب بھی ابتدائی کلیسیا میں پریچنگ واز دا موسٹ امپورٹنٹ. کئی ایک مرتبہ ہم لوگ خدا کے کلام کی، میں بہت ساری کنونشنز میں جاتا ہوں، کئی ایک مرتبہ چند میں دیکھتا ہوں لوگوں کو کہ جیسے ہی گیت گا لیے، کلام شروع ہونے والا ہوا، لوگ اٹھتے ہیں باہر جا کے کھڑے ہو جاتے ہیں. کئی ایک مرتبہ کوائرز ایسا کرتی ہیں. خدا ان کا شکر ہے کہ اس چرچ کی کوائر کو خدا نے حکمت اور دانائی دی ہے. یہ بیٹھتے ہیں، یہ جیسے بھی بیٹھے، زبردستی بیٹھے لیکن بیٹھتے ہیں، کلام سنتے ہیں. سو خدا ان کو برکت دے. لیکن بہت ساری جگہوں پر آپ دیکھیں گے جیسے ہی کوائر ختم ہوتی ہے تو لوگ اٹھ کر باہر چلے جاتے ہیں کہ یار ان کلام ہے، ہوں ادھا گھنٹہ پونا گھنٹہ پتہ نہیں کی بولیا جائے گا، تو چلو پھر اسی جدوں گیت شروع گا. یہ اس طرح جو لوگ کرتے ہیں وہ خدا کے کلام کی تحقیر کرتے ہیں. سو جب ہم پرانی اعمال کی کلیسیا کو دیکھتے ہیں، جب پرانی کلیسیا کو دیکھتے ہیں، سب سے زیادہ امپورٹنس نہ تو شفاعیہ عبادت کو دی گئی. اگر آپ اعمال کی کلیسیا کو دیکھیں تو کدھر ہی لکھا کہ آج شفاعیہ عبادت ہوئے گی. وہاں پہ ہر جگہ لکھا ہے کہ پالوس ان کو تعلیم دینے لگا، پترس ان کو تعلیم دینے لگا، استفنس ان کو تعلیم دینے لگا، تعلیم دینے لگا. اور جب وہ تعلیم دیتے تھے یا جب وہ پریچ کرتے تھے، اس تعلیم کے دوران، اس پریچنگ کے دوران، یا جب وہ پریچنگ کے لیے جا رہے ہوتے تھے، جب وہ ان سے بات چیت کرنے کے لیے، اس دوران معجزات رونما ہوتے تھے. ہاللیلویا. سو وہاں پہ پرانی ابتدائی کلیسیا میں آپ کو اسپیشلی میریکل میٹنگز نظر نہیں آئیں گی. وہاں پہ آپ کو تعلیم نظر آئے گی، کیونکہ کلیسیا کی مضبوطی ڈاکٹرین میں ہے، تعلیم میں ہے. تعلیم کی کیا اہمیت ہے؟ میرے ساتھ خداوند کے کلام میں دیکھیں، مقدس متی رسول کی انجیل، اس کا 6 باب اور اس کی 23ویں آیت. اگر تیری آنکھ
خراب ہو تو تیرا سارا بدن تاریک ہو جائے گا، پس اگر وہ روشنی جو تجھ میں ہے تاریکی ہو تو تاریکی کیسی بڑی ہوگی۔ بہت سارے لوگ جو ہیں وہ جون سی تعلیم اپنے اندر رکھتے ہیں، وہ بیسکلی روشنی نہیں ہے، وہ تاریکی ہے۔ چرچ، میرے ساتھ ایک اور حوالہ دیکھیں، آج ہم بہت سارے حوالے پڑھیں گے۔ پہلا تموتھیوس اس کا 4 باب، پہلا تموتھیوس اس کا 4 باب اور اس کی 16ویں آیت۔ اپنی اور اپنی تعلیم کی خبرداری کر، ان باتوں پر قائم رہ، کیونکہ ایسا کرنے سے تو اپنی اور اپنے سننے والوں کی بھی نجات کا باعث ہوگا۔ ہاللیلویہ۔ اپنی نجات اور اپنے سننے والوں کی نجات کا باعث کب ہوگا؟ جب اپنی اور اپنی تعلیم کی خبرداری کرے گا۔ ہاللیلویہ۔ اگر آپ ایسی تعلیم دے رہے ہیں جو تاریکی کی تعلیم ہے، آپ کو معلوم ہے بہت سارے لوگ ایسے بھٹکے ہوئے لوگ ہیں جو پالوس رسول کو برا کہتے ہیں کیونکہ ان کو تعلیم ایسی دی گئی، اور انہوں نے بجائے اس کے کہ وہ بائبل کو پڑھتے، وہ کسی کتاب کو پڑھنا شروع کر دیا، کسی کو سننا شروع کر دیا، کسی کو آئیڈیلائز کر لیا۔ یور آئیڈیل مسٹ بی بائبل اونلی۔ ہاللیلویہ۔ آپ کا آئیڈیل صرف خدا کا کلام ہونا چاہیے۔ خداوند کے کلام میں لکھا ہے کہ اگر تو اپنی اور اپنی تعلیم کی خبرداری نہیں کرے گا، اگر اس کی حفاظت نہیں کرے گا، تو وہ تیری نجات کے لیے بھی پرابلم ہے اور لوگوں کی نجات کے لیے بھی پرابلم ہے۔ اور اس لیے مکاشفہ 22ویں باب کی 19ویں آیت میں لکھا ہے، اس نبوت کی کتاب کا گھٹانے والا، بڑھانے والا۔ بائبل از سمپل۔ آدم اور ہوا نے گناہ کیا، ہوا نے وہ پھل کھایا جو اس کو پھل نہیں کھانا چاہیے تھا۔ اب بہت سارے لوگ اس پھل کی اپنی تشریح کرتے ہیں جو بائبل میں ہے ہی نہیں ہے، اور وہ صرف اپنی بربادی اور تباہی کا باعث نہیں بنتے ہیں بلکہ وہ اپنے سننے والوں کی بربادی اور تباہی کا باعث بھی بنتے ہیں۔ ہاللیلویہ۔ جب ہم نبوت کی کتاب میں کچھ بڑھاتے ہیں یا کچھ کم کرتے ہیں تو کلام میں لکھا ہے کہ اس کتاب کی لعنتیں اس پر ہوں گی۔ اس کے ساتھ ہی خداوند کے کلام میں سے پہلا یوحنا اس کے 4 باب کی پہلی آیت میں لکھا ہے کہ ہر ایک روح کا یقین، اے پیارو، ہر ایک روح کا یقین نہ کرو، روحوں کو پرکھو کہ کیا وہ خدا کی طرف سے ہیں یا نہیں ہیں، کیونکہ بہت سارے جھوٹے نبی اس دنیا میں اٹھ کھڑے ہوئے ہیں اور تم میں بھی ہیں۔ ہاللیلویہ۔ ہر ایک روح کا یقین نہ کرو۔ ہر بندہ جڑا بائبل پڑھ کے کار آ جاوے او دا یقین نہ کرو۔ ہر جگہ جتھے کنونشن تے معجزات دی بارے چ گل ہوندی ہے انہاں دا ساریاں دا یقین نہ کرو۔ روحوں کو پرکھو۔ آپ کیسے پرکھیں گے روحوں کو؟ ہاؤ ڈو یو کم ٹو نو کہ یہ روح خداوند کی طرف سے ہے یا یہ نہیں ہے؟ کیا یہ کلام خداوند کی طرف سے ہے یا نہیں ہے؟ یو ول گو بیک ٹو دا بائبل۔ آپ بائبل کی طرف جائیں گے کہ جو بندہ یہ بات کر رہا ہے کیا اس کا وجود بائبل میں ہے یا نہیں ہے؟ ہاللیلویہ۔ انفارچونیٹلی چرچ کو گاسپل آف گلوری کی اتنی عادت ہو گئی ہے کہ we are not ready to hear the true gospel، جو gospel of pain ہے، جو gospel of sacrifice ہے، جو gospel of cross ہے۔ ہمیں
प्रॉस्पेरिटी गॉस्पल की इतनी आदत हो गई है कि एक प्रीचर आए, वो जोर से बोले, वो सिर्फ शिफा की बात करे, वो सिर्फ हमारी खुशहाली की बात करे, वो सिर्फ हमारी ब्लेसिंग्स की बात करे, लेकिन सलीब दी गल ना करे। सलीब दी गल जदों भी करे सिर्फ गुड फ्राइडे वाले दिन करे। उस तो जदों भी सलीब दी गल करे वो इस तरह करे कि भाई मसीह ने सलीब चुकनी है, तू ही कोई नहीं चुकनी। हालांकि खुदावंद के कलाम में लिखा है, हम नहीं जानते कि कैसे होंगे, जैसा मसीह है हम वैसे होंगे। अगर मसीह दुखों में से गुजरा तो we'll have to go through the pains। अगर मसीह टेम्पटेशंस में से गुजरा तो हमें टेम्पटेशन से गुजरना जरूरी है। मेरा कहने का मतलब है कि हम सिर्फ प्रॉस्पेरिटी गॉस्पल, हम तालीम को नहीं सुनना चाहते, दैट वो हमारे लिए बोरिंग है। इस वक्त भी चंद एक लोगों को बड़ी बड़ी बासियां आ रही हैं और कई लोग सोने की कोशिश कर रहे हैं, बिकॉज जब हम तालीम की बात करेंगे, बिब्लिकल तालीम की बात करेंगे, अगर हम प्रॉस्पेरिटी गॉस्पल की बात करेंगे तो वी फील गुड। अगर हम गॉस्पल ऑफ ग्लोरी की बात करेंगे, लेकिन याद बर रखें बाइबल में एक लॉ है, देयर इज नो ग्लोरी बिफोर द क्रॉस, ग्लोरी कम्स आफ्टर द क्रॉस। जलाल हमेशा सलीब के बाद है। हम जो बात कर रहे थे कि हर एक रूह का यकीन ना करो। आप रूहों को परखते कैसे हैं कि क्या ये जो बंदा बात कर रहा है वो बाइबल से बात कर रहा है या नहीं? अगर मैं आकर कुछ ऐसी बात करता हूं जो बाइबल से बाहर है तो आप मुझे वहीं पे रोकेंगे। गिव मी द प्रूफ, गिव मी द प्रूफ, प्रूव मी। पहले इसका प्रूफ दें, इसका कि बाइबल में यह चीज मौजूद है। बदकिस्मती से हमने तो अपने ईमान की वो चीजों को हिस्सा बनाया हुआ है जिनका वजूद बाइबल में ही नहीं है। हम खुदा को एक ऐसा नाम देते हैं जिसका वजूद पूरी बाइबल में नहीं है। हालेलुया। हम ऐसा, कई हमारी टर्मिनोलॉजीज ऐसी है जिनका वजूद बाइबल में नहीं है, लेकिन अगर उन टर्मिनोलॉजी के खिलाफ कोई बोले तो हम कहते हैं कि जी तो गिरजे तो कट हुए थे, बिदती हो गया। लेकिन अगर बाइबल को हम स्टडी करें तो उनका वजूद कोई नहीं है बाइबल में। लेकिन हम कब जान सकेंगे कि कौन सी रूह खुदा की तरफ से है, कौन सी रूह खुदा की तरफ से नहीं है? जब हमने बाइबल स्टडी की होगी, जब हमने खुद बाइबल को पढ़ा होगा, जब हमने खुद बाइबल को देखा होगा। ये अभी हम आने वाले दिनों में देखेंगे कि कौन सी टर्मिनोलॉजीज का बाइबल में वजूद ही कोई नहीं है, लेकिन हमने उन टर्मिनोलॉजीज को अपने ईमान का हिस्सा बनाया हुआ। उसके बाद मेरे साथ देखिए यहूदा उसका पहला बाब, यहूदा उसका पहला बाब। यहूदा का बाब ही एक है। चलो अच्छा, यहूदा और उसकी तीसरी और चौथी आयत। आए प्यारो, जिस वक्त मैं तुमको उस नजात की बाबत लिखने में कमाल कोशिश कर रहा था जिसमें हम सब शरीक हैं, तो मैंने तुम्हें यह नसीहत लिखना जरूर जाना कि तुम उस ईमान के वास्ते जा फशानी करो जो मुकद्दसों को एक ही बार सौंपा गया था, क्योंकि बास ऐसे शख्स चुपके से हम में आ मिले हैं जिनकी इस सजा का जिक्र कदीम जमाना में पेशतर से लिखा गया था। ये बेदीन है और हमारे खुदा के फजल को शहवत परस्ती से बदल डालते हैं और हमारे वाहिद मालिक और खुदावंद यीशु मसीह का इनकार करते हैं। हालेलुया।
उस ईमान के वास्ते जां फशानी करो जो मुकद्दसों को एक ही बार सौंपा गया, क्योंकि बाज ऐसे शख्स चुपके से हम में आ मिले हैं जिनकी इस सजा का जिक्र कदीम जमाना में पेशतर से लिखा गया था। कभी ग्लैमरस चर्च से इंस्पायर ना हो, बड़ी तादाद आ रही है, कभी दूसरे रिलीजन से इंस्पायर इंप्रेस ना हो। डोंट ट्राई टू फिट इन। हालेलुया। डोंट ट्राई टू फिट इन। आप तो ऐसा ईमान रखते हैं, हमारे में तो ये ईमान है, नहीं हमारे में भी ऐसा ईमान, फिर हम भी। अभी एक पास्टर साहब हैं यहाँ पे, उन्होंने अपना कलमा कढ़िया था कि यार गैर कौमां दा है तो यह क्यों होवे कि साडा ना होवे। सो बाइबल हमें बार बार इंतबाह करती है कि अपनी तालीम की, उस तालीम के लिए जां फशानी करो और अपनी तालीम की हिफाजत करो। हम थोड़ा सा जैसे जिस तरह मैंने आपसे बात की कि कई एक मर्तबा हमारी तालीम हमारे लिए बरकत का बायस नहीं होती, बल्कि हमारी तालीम, हम ऐसी तालीम पर ईमान रखते हैं जो कि तारीकी होती है और वो हमारे लिए मौत का बायस होती है। बाइबल में पुराने अहदनामा में, ये मैं आपको एबार 8वें और 9वें बाब में इस बात का जिक्र है कि खुदावन ने हुक्म दिया था कि जब तुम खैमा इज्तिमा में जाओ तो तुम बखूर को जलाना। हालेलुया। ये बखूर खुदावन के हुजूर राहत अंगेज होगा, लेकिन बखूर की जो आग है वो मज़बा से लेना, कहीं और से आग ना लेना। बखूर की आग हमेशा मज़बा से लेना, और जब मज़बा से वो आग लोगे और उस आग से जब तुम अपने बखूर जलाओगे, बखूर दान में उस आग को रखोगे, तो वो खुदावंद के लिए राहत अंगेज खुशबू होगी। लेकिन हारून के 2 बेटों ने क्या किया? उन्होंने आग तो ली, उन्होंने आग बखूर दान में तो रखी, लेकिन जो उन्होंने आग ली वो मज़बा से आग नहीं ली। हालेलुया। वो उन्होंने मज़बा से आग नहीं ली, उन्होंने ऐसी आग ली जो खुदावंद को काबिल कबूल नहीं थी। अब देखें, आग उन्होंने ली, आग देखने में एक जैसी है। जो मज़बा से आग ली जाए और जो मज़बा से आग ना ली जाए, वो आग देखने में एक जैसी है, लेकिन खुदावन ने उस आग को जो मज़बा से नहीं ली गई, खुदावन ने उसे ओपरी आग कहा। हालेलुया। सो यू हैव टू बी वेरी केयरफुल कि जिस खुदावन के कलाम पर आप चलते हैं वो कहीं ओपरा कलाम तो नहीं है, वो कहीं बाइबल के मुनाफी कलाम तो नहीं है। क्योंकि चर्च समटाइम्स हम ऐसी बातों पर यकीन कर रहे हैं जिनका वजूद बाइबल में नहीं है। एक शख्स खड़ा हो जाता है कि जी रूल कुद्दस जो है वो ना भी मिले तो रूल कुद्दस गैर जुबानों में ना मिले। और भाई, आपकी रूल कुद्दस के लिए दुआ कितनी है? आप बाइबल के ऑपोजिट जा रहे हैं, आप बाइबल के कॉन्सेप्ट्स को गलत कर रहे हैं। मैं इसीलिए जब भी बाइबल स्कूल को कहता हूं कि अगर आप बाइबल का कोई कॉन्सेप्ट देने लगे हैं तो पूरी बाइबल पढ़ लेना। ऐ ना होवे कि तुसी वो कॉन्सेप्ट दे रहे हो जिदा बाइबल च जिक्र तक ना होवे, तो एक किताब पढ़ के दे रहे हो, या कई एक मर्तबा आप सिर्फ एक एज्यूम कर रहे हो। डोंट सिन अगेंस्ट द बाइबल, डोंट सिन अगेंस्ट द होली गोस्ट, डोंट क्रिएट अ स्ट्रेंज फायर। ओपरी आग न बनाए। हालेलुया। दैट इज व्हाई
جب میں یہ چیز دیکھتا ہوں کہ کیا گرنے سے روح القدس ملتا ہے یا نہیں، آئی گو بیک ٹو بائبل. میں پیدائش سے مکاشفہ تک پڑھتا ہوں کہ کیا بائبل میں کہیں پہ ذکر ہے. صرف اس لیے ایک کانسیپٹ کو مان لینا کہ ایک گلیمرس پریچر ہے، ایک گلیمرس کانگریگیشن ہے، وہ ایسا کرتی ہے، وہ دکھاتی ہے، تو ہم خدا کے کلام کے اگینسٹ چل رہے ہیں. اوپری آگ ہمیشہ موت کا باعث بنتی ہے. جب ندب اور ابیو نے اوپری آگ جلائی، کرتے وہ عبادت ہی رہے سن. انہوں نے بخوردان آگ لائی، انہوں نے وہ آگ سے بخور جلایا اور خداوند کے پاس جانے لگے، دونوں وہیں پر ہلاک ہوئے. آگ تو آگ ہے، جانا تو گرجا ہی ہے، سننا تو خدا دا کلام ہی ہے. لیکن اوپری آگ، the wrong doctrines, the doctrines، وہ تعلیمات جو بائبل کے خلاف ہوں. I'm not talking about any denomination. جو بائبل کے خلاف ہوں وہ ہماری موت کا باعث بن سکتی ہے. اس لیے خداوند کے کلام میں لکھا ہے، خداوند نے موسیٰ سے کہا کہ جب تو میرے لیے خیمہ بنائے تو اس کا وہ نمونہ جو میں نے تجھے دکھایا ہے ٹھیک اسی کے مطابق بنانا. اگر جو ہیکل کا نمونہ میں نے تجھے دکھایا ہے اگر اس کے مطابق نہیں بنائے گا تو میں وہاں سکونت نہیں کروں گا. میری پریزنس ان جگہوں پر نہیں ہوگی جہاں پر مذبح، اگر تو میرا مقدس بنا رہا ہے تو وہ مقدس اسی کے مطابق ہو جو میں تجھے دکھاؤں. اگر تو اپنی مرضی سے اس میں چینجز کرے گا. بائبل میں ایسا ہوا. ایک مرتبہ یہودا کا ایک ایسا بادشاہ آیا اور وہ گیا غیر قوم میں گیا، اس کو وہاں پہ ایک مذبح بڑا پسند ہے. انہوں نے کہا یار ساڈا بھی مذبح ہو جائے. انہیں کی کیتا، انہیں غیر قوم دا مذبح، ونگو دا مذبح اپنی ہیکل چلا کے لا دیتا اور وہ اس کی ہلاکت کا باعث بنا. خداوند کلام میں آمیزش پسند نہیں کرتا ہے. خداوند نے موسیٰ کو وارن کیا، خداوند نے موسیٰ کو وارن کیا کہ اس کا نمونہ بھی خدا کے کلام کے مطابق ہو، اس کے کلرز بھی خداوند کے کلام کے مطابق ہو جو خداوند نے نمونہ دکھایا. اس سے موسیٰ تو ادھر ادھر نہیں ہو سکتا. سو اگر آپ چاہتے ہیں کہ خدا کی بلیسنگ آپ کی لائف میں ہو، خدا کے میریکلز آپ کی لائف میں ہوں، خداوند آپ کو بلیس کرے، تو آپ کو، کیونکہ بائبل میں بعد ازاں لکھا کہ تم میرا مقدس ہو، خدا کے لوگ اس کا مقدس ہے. لیکن خدا کے لوگوں کو پرمیشن نہیں ہے کہ وہ اس مقدس کو اپنی آئیڈیالوجی کے مطابق اس میں چینجز کریں. اس مقدس کو اسی نمونہ پہ ڈھالنا ہوگا جو نمونہ خدا نے دیا ہے، تب خداوند آپ کی لائف کو بلیس کرے گا. ہاللویا. سو ڈاکٹرینز میک دا ڈفرنس. ڈاکٹرینز میک ڈفرنس. عادت ڈالیں خدا کے کلام کو پڑھنے کی تاکہ آپ پرکھ سکیں. پھر کلام میں سے نہ کچھ گھٹائیں اور نہ کچھ بڑھائیں. بہت سارے لوگ ہوا اور پھل کے بارے میں وہ باتیں کر رہے جو بائبل میں موجود ہی نہیں ہے. سو دیر از آلویز اے ٹیمپٹیشن. بہت سارے ایسے خادم ہیں جن کو خدا نے بہت بلیس کیا، لیکن جب انہوں نے اپنی آئیڈیالوجیز دی، جب انہوں نے کوئی ایسی آئیڈیالوجیز دی تو خداوند نے ان کو بلیس کرنا، خداوند نے اپنی انوائنٹنگ ان سے لے لی. اور جب خداوند نے ان سے اپنی انوائنٹنگ لے لی، دیٹس اٹ، خدا کی بلیسنگ ان سے ختم ہو گئی. سو آج
ہم نے یہ دیکھا ہے، ابھی یہ ایک سیریز ہے اور یہ میں بھی کرسمس کے بعد تک یہ سیریز چلے گی کہ خداوند یسوع مسیح، ہماری سیریز کیا ہے کہ خداوند یسوع مسیح کون ہے۔ آج ہم نے جو تھوڑا سا دیکھا ہے، آج ہم نے یہ دیکھا ہے کہ ڈاکٹرینز میک ڈفرنس، جو تعلیم آتا ہے وہ آپ کی زندگی میں بلیسنگ اور کرسز کو لے کر آتی ہیں۔ اپنے شوق کے لیے بائبل کی ورسز کو مولڈ نہ کریں، اپنے شوق کے لیے بائبل کی ورسز کو چینج نہ کریں۔ اگر میں کسی بائبل کی ورس پہ پورا نہیں اترتا تو نہیں اترتا، مجھے گھٹوں کے بل ہو کر خداوند سے معافی مانگنی چاہیے، لیکن میں اپنی نافرمانی کو کلام سے جسٹیفائی نہیں کر سکتا۔ یہ اس سے بڑا گناہ ہے کہ جب میں اپنی نافرمانی کو کلام سے جسٹیفائی کرتا ہوں تو میں اس نبوت کی کتاب میں کچھ بڑھاتا ہوں یا گھٹاتا ہوں۔ اگر میں دعا کر رہا ہوں اور مجھے رول القدس نہیں مل رہا تو نہیں مل رہا، میں محنت کر رہا ہوں، میں دعا کر رہا ہوں، میں روزے میں ٹھہرا ہوا ہوں، خداوند کی جب مرضی ہوگی وہ مجھے بلیس کرے گا، وہ مجھے رول القدس سے معمور کرے گا۔ لیکن اگر مجھے رول القدس نہیں مل رہا، اب میں یہ سوچوں کہ یار ہن میں کی ایدی آلٹرنیٹیو ڈاکٹرین کی میں ایدہ متبادل ڈاکٹرین کی لباں تاکہ میں جسٹیفائی ہو جاواں کہ مینوں اگر نہیں مل رہی تو وہ رول القدس خداوند نے جب دینا ہے دینا ہے۔ اگر خداوند نے نہیں دینا اور میں اس روئے زمین سے چلا جاتا ہوں تو آئی ایم جسٹیفائڈ کہ میں نے ایک چیز کے لیے خداوند کوشش کی، مجھے نہیں پتا کہ وہ مجھے کیوں نہیں ملی، لیکن وہ مجھے نہیں ملی۔ جب میں زمین پہ تھا تو میں پوری ایفرٹ کی میں نے کہ میں اس رول القدس کو پاؤں، رائٹ، آگے تیری مرضی ہے۔ لیکن اگر مجھے رول القدس نہیں ملا تو اب میں اس کو جسٹیفائی کرنے کی کوشش کروں، ایسی آیتیں کریٹ کروں جو خدا کے کلام میں رول القدس کے طریقے سے ڈیفرنٹ ہوں، تو پھر میں یہ اس سے بڑا، یہ سب سے بڑا گناہ ہے۔ اگر میرے آباء و اجداد نے ایک کانسیپٹ کو، ایک تعلیم کو مانا اور ایک خدا کو ایک خاص نام دیا ہوا تھا جس کا بائبل میں وجود تک نہیں ہے، لیکن وہ کیونکہ جنریشن ٹو جنریشن وہ میری نسل سے نسل در منتقل ہوتا رہا ہے، اب وہ میرے ذہن میں بالکل کھد چکا ہے، انگریوڈ ہے، تو اگر وہ بائبل میں نہیں ہے تو I can pray for that، میں اس کے لیے دعا کر سکتا ہوں، میں خداوند سے مانگ سکتا ہوں خداوند مجھے گائیڈ کر کہ ایسا کیا ہے۔ لیکن اب میں بائبل کی ڈاکٹرینز کو چینج کرنا شروع کروں، بائبل میں رد و بدل کرنا شروع کروں، تو یہ اس سے بڑا گناہ ہے۔ نیکسٹ ٹائم ہم یہ دیکھیں گے کہ بائبل ہمیں کتنے خداؤں کے بارے میں سکھاتی ہے، یا بائبل میں کتنے خدا ہیں اور یسوع مسیح کون ہے۔ آئے ہم سب اپنے قدموں پہ کھڑے ہوں۔ اے زندہ خداوند، اب جب کہ ہم تیرے کلام میں خداوند ہم تجھے تیرے بارے میں خداوند سیکھنے کی کوشش کر رہے ہیں میرے خداوند میرے ذہن کو، اس کلیسیا کے ذہن کو، اور جہاں جہاں تک یہ کلام پہنچ رہا ہے ان تمام کے ذہنوں کو کھول، تاکہ اے خداوند ہماری زندگیوں میں کلام کے منافی اینٹی ببلیکل ڈاکٹرینز نہ ہوں، کلام کے منافی تعلیمات نہ ہوں۔ تیرا پاک روح ہمیں گائیڈ کرے۔ کوئی انسان کسی کو نہیں سکھا سکتا، کوئی انسان کسی کو نہیں بدل سکتا، صرف تیرا روح القدس ہمیں سکھا سکتا ہے، صرف فقط تیرا روح القدس ہمیں بدل سکتا ہے میرے خدا۔ اس کلیسیا پر تیرا ہاتھ بڑھ جائے میرے خدا، اس کلیسیا کو دعا گو کلیسیا بنا میرے خدا۔ جتنے لوگ اس کلام میں موجود ہیں میرے خدا، وہ سب دعا گو لوگ، ان کو دعا کرنے کی توفیق دے، انہیں کلام پڑھنے کی توفیق دے میرے خدا۔ اور اے خداوند جو رویا تو نے ہمیں دی ہے، اس رویا پر اے خداوند ہمیں آگے چلنے کی توفیق دے، اور جب تو چاہے میرے خدا تیری مرضی ہماری زندگیوں میں پوری ہو میرے خداوند۔ جتنے لوگ اس کلیسیا میں موجود ہیں، جتنے لوگوں تک یہ کلام پہنچا ہے، جتنے لوگ اس وقت اس آواز کو سن رہے ہیں، ہر ایک کے لیے نام بہ نام تجھ سے تیری برکت چاہتا ہوں۔ ہر قسم کا چیلنج، ہر قسم کی رکاوٹ، ہر قسم کا ڈاؤٹ، ہر قسم کا خداوند جو بھی ابلیسی قوت ہے، اسی لمحہ اسی وقت تیرے یسوع نام سے جاتی رہے میرے خدا۔
اپنے لوگوں کو غالب آنے کی توفیق دے، اپنے لوگوں کو غالب آنے کی توفیق دے۔ جتنے لوگ اس وقت اس کلام میں موجود نہیں ہیں، جو اپنے گھروں میں بیمار ہیں، اور اے خداوند جو اس کلیسیا میں اور جہاں تک آواز پہنچ رہی ہے، جو ایموشنل پرابلمز کو فیس کر رہے ہیں، فزیکل پرابلمز کو فیس کر رہے ہیں، مینٹل پرابلمز کو فیس کر رہے ہیں، میرے خدا ان سب پر تیرا خون چاہتا ہوں میرے خدا، اپنے لوگوں کی زندگیوں میں معجزہ کو مہیا کر۔ یہ سب کو تیرے واحد قادر مطلق یسوع نام میں مانگتے ہیں، آمین۔ خداوند آپ کو برکت دے۔ گاڈ بلیس یو۔